बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, माह रजब का तीसरा जुमतुल मुबारक है। हाथों की उंगलियों पर सिर्फ 41 मरतबा अल्लाह तबारक तआला का ये कलाम पढ़ लें। इंशाअल्लाह इसको पढ़ने से अल्लाह तबारक तआला की इसी वक्त गैबी मदद नाजिल हो जाएगी। जैसा आप चाहोगे मेरा अल्लाह तबारक तआला आपको उससे भी बढ़कर अता करेगा। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, ये बहुत ही मुजर्रब, बहुत ही पावरफुल अमल है। जिसने भी किया है अल्लाह तबारक तआला ने उसको उसकी सोच से बढ़कर नवाजा है। जब भी कोई परेशानी हो, कोई प्रॉब्लम हो, कोई मुसीबत हो तो अपने सरों को सजदे में झुका दिया करो, अपने हाथों को दुआ के लिए उठा लिया करो, अल्लाह तबारक तआला के हाथ झुक जाया करो, अल्लाह से मांगा करो। वो समीउन अलीम है, गफूर रहीम है, वो सबको अता करने वाला है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अगर आप चाहते हैं कि रिज़्क़ के बंद दरवाज़े खुल जाएं, अल्लाह तबारक तआला की गैबी मदद नाज़िल हो, आपका हर मसला हल हो जाए, तो मेरे प्यारे बहन भाइयों पूरे यकीन के साथ इस अमल को कर लीजिए। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक तआला ऐसे ऐसे असबाब पैदा फरमाएगा कि ना होना भी होना हो जाएगा और आप हैरान और परेशान रह जाएंगे कि सिर्फ़ और सिर्फ ये जो अमल मैं आपको बताने जा रही हूँ ये एक दिन का अमल है। आप इसको जुमे के दिन कर लीजिए। अगर जुमे के दिन टाइम ना मिले तो आप रजब के महीने में किसी भी एक दिन इसको कर सकते हैं। जुमतुल मुबारक के दिन एक पल ऐसा होता है, इंसान जो भी मुंह से निकालता है अल्लाह तबारक तआला उसके मुंह से निकले हुए अल्फाजों को पूरा कर देता है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, जो मेरे बहन भाई रिज़्क़ की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, अगर वो चाहते हैं कि रिज़्क़ के बंद दरवाज़े खुल जाएं और रिज़्क़ की तरक्की मिल जाए और दिन दुगनी रात चुगनी अल्लाह तबारक तआला इनको तरक्की अता करे और माला माल हो जाए, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों इस अमल को जिस तरीके से मैं बताऊँगी उसी तरीके से कर लीजिएगा। इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक तआला का रिज़्क़ के तमाम बंद दरवाज़े खोल देगा और ऐसा नवाजेगा, ऐसा रिज़्क़ अता करेगा जो कभी भी ख़त्म नहीं होगा। जो मेरे बहन भाई कर्ज़ की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, उनके सर पे कर्ज़ पहाड़ जितना है, अगर वो चाहते हैं कर्ज से नजात मिल जाए, अल्लाह तबारक तआला के असबाब पैदा हो जाए, तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों वो भी इस अमल को, इस वजीफ़े को कर सकते हैं। बस एक बात का ख़ास ख्याल रखना है आपने कि जो भी आप अमल करो, वजीफ़ा करो, आपका यकीन पुख्ता होना चाहिए, आपका यकीन अल्लाह ताला की ज़ात पे होना चाहिए, उसी के आगे झुकना चाहिए, उसी से मांगना चाहिए। जो भी इस वजीफ़े को, अमल को पूरे यकीन के साथ कर लेता है तो वो मालामाल हो जाता है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, किस तरीके से आपने करना है अच्छे से जान लीजिए। आपने जुमतुल मुबारक के दिन आपने इसको नमाज असर के बाद या नमाज इशा के बाद इस अमल को कर लेना है। अगर जुमे के दिन टाइम ना मिले, कोशिश करें वे जितना भी हो सके कि जुमे के दिन अल्लाह ताला का ज़िक्र अपनी ज़ुबानों पे जारी रखें। चलते फिरते उठते बैठते अपनी ज़ुबान पर अस्तग़फिरुल्लाह का ज़िक्र जारी रखें। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आपने करना क्या है, आपने अब जो भी आपकी हाजत है, जो भी आपकी प्रॉब्लम है, जो भी मसला मसाइल आपके साथ दरपेश है, आपने इस अमल को करने से पहले आपने अपने दिल में जो भी आप मांगना चाहते हैं, जो भी परेशानी है, आपने उसको दिल में रख लेना है। जो भी आपकी हाजत है उसकी ख्वाहिश करनी है। ख्वाहिश करने के बाद आपने सबसे पहले आपने 2 नफल हाजत के अदा करने हैं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, सबसे बढ़कर आपको एक बात बताती चलूँ कि आपने जब भी कोई आप अमल वजीफ़ा करे तो सदका लाजमी कर दिया करे, इसलिए कि सदका हर मुसीबत बुला से महफूज रखता है। सदका देने से रिज़्क़ में इजाफ़ा होता है, सदका देने से ज़िंदगी में इजाफ़ा होता है, सदका देने से 70 बलाओं से बंदा महफूज रहता है, सदका देने से हर तरह की आफत से बंदा महफूज रहता है। सबसे बढ़कर ये कि जो इंसान कसरत के साथ जितनी उसमें कैपेसिटी है, चाहे एक खजूर ही रोज़ाना क्यों ना दी जाए, तो अल्लाह तबारक तआला उसके तमाम बिगड़े हुए कामों को संवार देता है। सदक़े से उसकी आखिरत भी बन जाती है, उसकी दुनिया भी बन जाती है।
صدقہ دینے والا انسان جو ہوتا ہے اس کی قبر میں صدقہ چھاؤں بن جائے گا۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، آپ نے اس عمل وظیفے کو کرنے سے پہلے آپ نے صدقہ لازمی کرنا ہے۔ آپ نے جب 2 نفل حاجت کے ادا کر لینے ہیں تو یہ چھوٹی سی آیات ہے، جو بندہ بھی اس آیات کو پڑھتا ہے اس کے سارے کام، غیب سے سارے کام حل ہو جاتے ہیں۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، جب آپ نے 2 نفل حاجت کے ادا کر لینے ہیں، جان ماز پہ بیٹھ کر ہی آپ نے ہمارے آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ نے درود پاک 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب 11 مرتبہ درود پاک آپ نے پڑھ لینا ہے، یاد رکھیے آپ نے درود پاک نماز والا پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ جب 11 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھ لینا ہے، اس کے بعد پھر آپ نے 11 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے، اور 11 ہی مرتبہ پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے 11 ہی مرتبہ آپ نے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کو پڑھنا ہے۔ وہ اس لیے کہ کچھ منہ سے ایسے الفاظ نکلے ہو، اس کی معافی مانگنی ہے آپ نے۔ اس کے بعد پھر میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، صرف اور صرف آپ نے 11 مرتبہ سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے۔ سورہ فاتحہ کو کس طریقے سے پڑھنا ہے وہ اچھے سے جان لیجئے۔ آپ نے سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اس کے بعد الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ جب ایاک نعبد و ایاک نستعین آئے گا پھر آپ نے اس کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 11 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر باقی سورت کو کمپلیٹ کرنا ہے۔ اسی طریقے سے آپ نے سورت فاتحہ کو 11 مرتبہ کمپلیٹ کر لینا ہے۔ پھر آپ نے یا حفیظ یا فتاح یا رزاق، یا حفیظ یا فتاح یا رزاق کو بھی صرف اور صرف آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، جب 11 مرتبہ کمپلیٹ ہو جائے پھر لاسٹ پہ آپ نے 41 مرتبہ حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم، اس آیات کو 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جو شخص بھی اس آیات کو پڑھتا ہے، خاص کر جو شخص بھی اس آیات سے اپنے دن کا آغاز کرتا ہے، اس کا سارا دن اللہ تبارک تعالیٰ اس کے سارے بگڑے ہوئے کام کو حل کر دیتا ہے اور غیبی مدد نازل فرماتا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، اس کے بعد پھر آپ نے اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھانا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ سے رو رو کے گڑ گڑا کے بڑی عاجزی کے ساتھ جس مقصد کے لیے آپ نے اس وظیفے عمل کو کیا ہوگا اس کی دعا کرنی ہے۔ میرا رب آپ کی جھولیوں کو کبھی بھی خالی نہیں لٹائے گا اور ایسے ایسے اسباب بنا دے گا کہ نہ ہونا بھی ہونا ہو جائے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ایسا رزق عطا ہو کہ جو ساری زندگی ختم نہ ہو، تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں 7 جمعے تک آپ اس عمل کو جس طریقے سے میں نے بتایا ہے اسی طریقے سے کر لیجئے۔ انشاءاللہ دن دگنی رات چگنی ترقی ملے گی۔ جس مقصد کے لیے بھی آپ کرو گے اللہ کے حکم سے وہ آپ کا مقصد حل ہو جائے گا، تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، تمام مصیبتیں ختم ہو جائیں گی۔ انشاءاللہ خوشحالی ہی خوشحالی آپ کے قدم چومے گی۔ اس عمل کو خود بھی کیجئے اور زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے۔ ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے کسی اور کا مسئلہ بھی حل ہو جائے اور وہ آپ کو دعا میں یاد رکھے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ جاتے جاتے آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے، جو میرے چینل پہ نئے ہیں میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے گا، وہ اس لیے کہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ نیکسٹ ٹائم ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ بشرطِ زندگی نے وفا کی تو دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور مرتے وقت ہماری زبانوں پہ کلمہ جاری کرے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔